एपिसोड 111। जब वो तीनों रुखसत हुए तो दोपहर हो चुकी थी। मेरे पास करने को कुछ ना था। सिकंदर सो रहा था और ये डॉक्टर ही बेहतर जानते थे कि उसे कब जागने का मौका दिया जाए। उस लग्जरी रूम में मरीज के साथ रहने वाले के लिए दूसरा बेड था, सोफे, एसी और टीवी भी था। मैंने कैफेटेरिया से खाना खाया, जहां मरीजों के साथ आने वाले और डॉक्टर सब सेल्फ सर्विस की लाइन में लगकर अपनी मर्जी की चीज़ लेते थे। बाहर दिसंबर की सर्दी थी, लेकिन अस्पताल में सेंट्रल एयर कंडीशनिंग का निज़ाम था। रात तक 2 बार डॉक्टर आया। एक नर्स दिन में कई बार चक्कर लगा के गई। सिकंदर शाह सुकून से सो रहा था। कल तक उसके उठने का इम्कान नहीं था। ये बात मुझे डॉक्टर ने बताई। सिरहाने की तरफ लगे मॉनिटर से उसके ब्लड प्रेशर, दिल की धड़कन और नब्ज की रफ्तार सब जाहिर हो रही थी। परेशानी की कोई बात नहीं थी। एक ड्रिप के जरिए सिकंदर को खुराक फराहम की जा रही थी, यानी ग्लूकोज उसके जिस्म में पहुंच रहा था। वक्त गुजारी के लिए मैंने आवाज़ खोले बगैर टीवी ऑन किया तो खबरों में बेनज़ीर के बतौर वज़ीर आज़म हलफ लेने की फिल्म दिखाई जा रही थी। उससे मुझे याद आया कि 2 दिसंबर की तारीख है। उसी वक्त फिर वो नर्स नमूदार हुई। वो 30 साल की सांवली सी नर्स थी। खुश इखलाक़ी उसकी आदत थी या ज़रूरत कि वो मुस्कुराती रहती थी। रस्मी चेकअप और फाइल में इंदराज के बाद वो मुझसे बोली, कितनी खुशी की बात है सर। क्या खुशी की बात है? एक औरत हमारे मुल्क की वज़ीर आज़म बनी है, दुनिया की पहली मुस्लिम वज़ीर आज़म। हाँ, खुशी की बात तो है। मेरी ड्यूटी अस्पताल में 8 बजे तक है। मैं फिर आऊँगी यहाँ, आपके साथ रहूँगी रात भर। उसकी बात ने मेरे दिमाग में खतरे की पहली घंटी बजाई। किसी नर्स का रहना तो तय था, मगर उसके बेतकल्लुफ़ाना अंदाज और खुशी के इजहार ने मुझे कुछ और सोचने पर मजबूर कर दिया। कमरे में एक बेड था और एक सोफा सेट। बेड पर मैं सो जाऊंगा और वो रात भर क्या करेगी? करने को कुछ नहीं होगा तो बैठ के क्या करेगी? रात का खाना अगर मैं आपके साथ खा लूँ तो कोई एतराज़ तो नहीं होगा आपको? एतराज़ नहीं। एतराज़ कैसा? खाना तो खाओगी तुम और मैं भी खाऊंगा। मैं कैंटीन वाले से कह दूंगी। वैसे तो इजाज़त नहीं कमरे में खाना लाने की, मगर ये स्पेशल रूम है। इस कानून शिकने की ज़रूरत नहीं। दिन का खाना भी मैंने वहीं खा लिया था, रात का भी खा लूँगा और तुम भी यही करना। मैंने रुखाई से कहा। उसने बड़ी अदब से चुटकी बजाई। आइडिया। आपका पेशेंट तो खाना खाएगा नहीं, लेकिन आप ले सकते हैं। स्पेशल रूम का मेन्यू भी स्पेशल होता है। मैं उससे कह देती हूँ कि गेस्ट के लिए चाहिए। यहाँ गेस्ट आ सकते हैं किसी भी वक्त। उनके लिए मुलाकात के वक्त की पाबंदी ज़रूरी नहीं होती। अचानक एक अच्छी नर्स के बजाय वो खुद को एक अच्छी औरत के रूप में पेश करने पर तुल गई थी। खूबसूरत ना सही, वो कबूल सूरत ज़रूर थी। और मैंने अब तक सिर्फ सुना था, एक तजुर्बा भी हासिल किया था। जब रेशम को जहर दिया गया था और वो अस्पताल में दाखिल थी, तो मैं उसके साथ उसकी मेडिकल रिपोर्ट हासिल करने के लिए मुझे नाइट ड्यूटी पर मामूर एक फहाशा के साथ रात गुजारनी पड़ी थी, जो इस्तकबालिया काउंटर पर रात के वक्त फारिग बैठी रहने से बेहतर ये समझती थी कि कुछ इजाफी आमदनी का वसीला बना ले। ऐसा लगता था कुछ ऐसी पेशकश मुझे की जा रही थी। यह खतरनाक बात थी। कमरे में उसके और मेरे सिवा कोई है तो उसका होना ना होना बराबर। वो दुनिया व माफिया से बेखबर आंखें बंद किए पड़ा होगा। नाइट ड्यूटी के लिए नर्स हायर करते वक्त मेरे जहन में कोई गलत बात आई थी ना अनवर के, लेकिन गलत बात तो गलत हालात और मौके से निकलती है। मैंने तस्दीक के लिए पूछा, तुमने अपने घर वालों को बता दिया होगा? घर वाले कौन? घर वाला होता तो मैं यहाँ कैसे रुकती? एक माँ है और एक छोटा भाई, वो जानते हैं। क्या जानते हैं? यही कि नाइट ड्यूटी लग जाती है। वैसे तो 2 और भी हैं जो अपनी बारी पर आएंगी, मगर चॉइस आपकी है। मेरा ख्याल है वो आपको पसंद नहीं आएंगी मेरे मुकाबले में। आप मुझे मुस्तकिल रख सकते हैं। तुमको रात भर इस कुर्सी पर बैठना होगा। फिक्र की बात नहीं सर, नींद आएगी तो मैं सो जाऊंगी। मरीज को ज़रूरत नहीं पड़ेगी मेरी। ही इज़ फाइन। तुम्हारे पास कोई कंबल होना चाहिए सोफे पर सोने के लिए। कंबल आपके पास होगा सर, डबल है। मैं भी इसी बेड पर सो सकती हूँ अगर आपका एतराज़ ना हो। वो इठला कर बोली और कमरे से निकल गई। उसके बाशा को छुपे की गुंजाइश कहाँ रही थी। किसी नाखुशगवार सूरत हाल से बचने के लिए मैंने डॉक्टर से बात करने का फैसला किया। वो मेरी बात से महसूस हुआ। अरे आप बिला वजह घबरा रहे हैं। नर्सें रहती हैं रात को, अटेंडेंट भी होते हैं। मैं किसी आजमाइश में नहीं पड़ना चाहता, क्योंकि मैं इस कमाश का आदमी नहीं हूँ। और फिर मैं रुका हूँ मरीज के लिए। अयाशी का तस्वुर भी मेरे लिए शर्मनाक है। ऐसी सूरत में सर बेहतर यही है कि आप जाएं। हमने तो कहा था कि फिक्र की कोई बात नहीं, 1% भी नहीं। हम तो क्रिटिकल कंडीशन के मरीज भी संभालते हैं। ये सिर्फ यहाँ होता है, वरना बाहर जाके देखें। कोई अस्पताल में रहने की बात करे तो वो कहते हैं कि हम पर एतमाद नहीं, तो ले जाओ मरीज को घर। मैंने खिफ़त से कहा, बस यहाँ की जज्बाती रवैया ऐसे ही है। आप इत्मीनान से घर जाएं। 1% भी फिक्र की बात होगी तो हम बुला लेंगे आपको, लेकिन आप ICU में जाकर देखें कैसी हालत में है मरीज। बिल्कुल ज़िंदगी और मौत के दरमियान मौलिक। घर वाले क्या कर सकते हैं दुआ के सिवा? और दुआ तो घर बैठकर भी की जा सकती है, ज़्यादा सुकून के साथ। ओके, मैं सुबह आऊँगी। अल्लाह हाफिज़।
अस्पताल के बाहर से टैक्सी पकड़कर मैं 7 बजे मुराद हाउस जा पहुंचा। अनवर मुझे देखकर हैरान भी हुआ और परेशान भी। खैरियत तो है ना? सब खैरियत है। फिर तू कैसे आ गया? कोई काम था तो फ़ोन कर देता। फिक्र ना कर, काम भी कोई नहीं है, अपनी मर्जी से आया हूँ, अभी बताता हूँ। मेरी आवाज़ कानों में पड़ी तो अंदर से रूबी और रेशम बदहवासी में दौड़ती आई और एक बार फिर वही सवाल जवाब हो गया। कोई झूठ नहीं चल सकता था और सच बताने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता था। मैंने सब जिम्मेदारी अपने पे ले ली। वहाँ बाद में बड़ा डॉक्टर आया था, उसने कहा कि आप जाएं, ये बिल्कुल ठीक है और देखभाल के लिए हम हैं ना, आपके रात भर जगने का कोई फ़ायदा नहीं। किसी को ये बात अच्छी ना लगी। ये तो सभी कहते हैं, मगर उसने कहा कि आपको सामने नहीं होना चाहिए। नफ्सियाती मरीज नाजायज़ फ़ायदा उठाते हैं अगर कोई अपना सामने हो। जैसे पहले दिन स्कूल जाने वाला बच्चा माँ बाप के सामने रोता है तो उन्हें कह दिया जाता है कि आप जाएं, हम संभाल लेंगे, फिर वो ठीक रहता है। अनवर चूँकि बाहर की दुनिया में सब देखा आया था, इसीलिए मेरी बात फ़ौरन उसकी समझ में आ गई। हमारे सामने 2 अहम चैलेंज थे, एक सिकंदर शाह के कारोबार की निगरानी, दूसरा नादिर शाह का मुतालबा, जो पहले पीर साईं के चेलों का मुतालबा नज़र आता था। यह नया मोड़ ज़्यादा ख़तरनाक था। मैंने कभी नहीं सोचा था कि शहर की गटर लाइन की तरह अंडरग्राउंड बिजनेस के सिलसिले भी यूँ मिले होते हैं। नादिर शाह से मुलाकात ने जैसे मेरी आज़ादी के एहसास को और मेरे एतमाद को ख़त्म कर दिया था। अब मेरे पास सिर्फ 1 माह की मोहलत थी, उसमें भी 2 दिन कम हो चुके थे। 28 दिन बाद नादिर शाह के एक इशारे पर पुलिस आएगी और मुझे ले जाकर फिर तख्तेदार पर खड़ा कर देगी। उस रोज़ घर में अजीब सी वीरानी थी। घर की मालकिन के बाद मालिक भी हुक्म चलाने के लिए मौजूद नहीं था। अब उस निज़ाम को चलाने और निगरानी के लिए हुक्म जारी करने का इख्तियार सबके पास था और अमलन किसी के पास ना था। कानूनी वारिस रूबी एक समाजी और शरई पाबंदी के बायस कमान संभालने की पोजीशन में नहीं थी। उसके बाद खून के रिश्ते से अनवर उस खानदान की नुमाइंदगी करता था जिसकी बादशाहत खत्म हो गई थी। सिकंदर के सेहतयाब होकर वापस आने तक किसी को इख्तियारात का इस्तेमाल करना था। उसी रोज़ शाम के वक्त रूबी ने उस ज़रूरत की तरफ तवज्जो दिलाई। अभी अब्बा जी का कुछ पता नहीं, कितने दिन अस्पताल में रहेंगे। मैंने कहा, ये डॉक्टर भी नहीं बता सकते, वक्त लगेगा। कल स्वयं की फातिहा खानी का ऐलान करा दो और सबको बता दो कि शाहजी ने खराबी सेहत की बिना पर तमाम इख्तियारात तुम्हें सौंप दिए हैं। लोग पूछेंगे ज़रूर कि शाहजी कहाँ हैं। तुम बता सकते हो कि वो अस्पताल में हैं और 2-4 दिन में आ जाएंगे, मगर डॉक्टरों के मशवरे के मुताबिक इंतज़ामी मामलात की जिम्मेदारी उन्होंने तुम दोनों को सौंप दी है। मैंने उसकी तायद की। रूबी ठीक कहती है, ऐलान का मकसद मातहत अमले को खबरदार करना होगा कि अब हुक्म किसका चलेगा। कोई इस गलतफहमी में ना रहे कि पूछने वाला कोई नहीं। अनवर कायल नजर आने लगा। मामूलात को बहाल करना ज़रूरी है। रूबी ने कहा, कानूनी तौर पर तुम दोनों पार्टनर तो बन चुके हो। वकील ने कागजात तैयार कर लिए थे, लेकिन मेरे और अनवर के 20-20% शेयर हैं। कंट्रोलिंग शेयर शाहजी के भी हैं 60%। शायद मुकम्मल इंतज़ामी कंट्रोल के लिए हमारे पास पावर ऑफ अटॉर्नी होनी चाहिए। अनवर ने कहा, हम वकील से बात कर लेंगे, लेकिन खुदा न खास्ता उनका इंतकाल नहीं हुआ, वो अस्पताल में है। मुल्क से बाहर भी हो सकते हैं। कारोबारी मामलात में मैनेजर का हुक्म भी चलता है। तुम्हें कौन है चैलेंज करने वाला? रूबी बोली, इसमें कोई शक नहीं कि अभी तमाम मामलात रुके हुए थे। 2 दिन बाद मामूलात का बहाल होना ज़रूरी था, वरना अंदेशा था कि बदनज़मी होगी। रूबी के सामने तस्वीर का सिर्फ एक रुख था। उसे मालूम नहीं था कि नादिर शाह ने क्या धमकी दी है। रात को फुर्सत मिली तो अनवर ने मुझसे कहा, यार यहाँ तो किसी को इल्म ही नहीं कि मिफ़्वा हो गए थे। मैंने जितना ज़रूरी समझा था उन्हें बता दिया, नादिर शाह का जिक्र नहीं किया। ये कहा कि पीर साईं के कारोबारी शरीक धमकियाँ दे रहे हैं, वो हम सबको और नुकसान पहुँचा सकते हैं। फिर क्या कहा रूबी ने? वो अपनी बात पर कायम है, जो बदमाशी वहाँ होती थी अब नहीं होगी। मैंने कहा, आज अस्पताल से वापस आने के बाद उन्होंने यही बताया मुझे। ज़रा फुर्सत मिले तो उन्हें सारी बात समझाएंगे। इतनी बड़ी साजिश हुई और सब बेखबर रहे। जल्दी में कोई कदम नहीं उठाना, वरना जितने नमक हराम है सबकी छुट्टी कर देता। हो सकता है नादिर शाह ने हमें दहशतज़दा करने के लिए झूठ बोला हो, सब उसके बंदे ना हो। सबको बता दिया तो उसे फ़ौरन खबर हो जाएगी कि हम मुकाबले पर आ गए हैं और उसकी धमकी से डरे नहीं। अभी कुछ दिन हमारा रद्द-ए-अमल सामने नहीं आना चाहिए। हम सोच समझ कर कदम उठाएंगे, रूबी की मर्जी उसमें शामिल होगी। अनवर बोला, मैंने भी उन्हें समझा दिया कि शाहजी को कुछ नहीं बताना। उनके अस्पताल से वापस आने से पहले हम मुराद हाउस का वो हिस्सा ठीक करा देते जो तबाह हुआ था। तूने जायज़ा लिया उसका? अंदर जाके देखा? राना की लाश वहीं पड़ी होगी। नहीं, मुझे उसकी मोहलत ही कहाँ मिली। चल अभी चल के देख लेते हैं। हम सामने से घूम के पिछले हिस्से की तरफ गए। गैराज के सामने मुराद हाउस का एक कोना मुनहदिम होकर मलबे का ढेर बना हुआ था। हम ईंटों के ढेर पर से गुजर के निकले और अब अंदर जाने के लिए ज़रूरी था कि हम ईंटों पर कदम जमाते उतरें। अनवर ने अक्लमंदी की कि अपने साथ टॉर्च ले आया। हम एहतियात से कदम जमाते उतरे। दीवार का शिगाफ 2-2.5 फुट लंबा और चौड़ा था।
اندر اترنے میں ہمارے کپڑے خراب نہیں ہوئے، ہاتھوں پر بھی خراشیں آئیں۔ انور پہلے اندر کودا، پھر میں نے چھلانگ لگائی۔ انور نے ٹارچ کی روشنی اندر گھمائی۔ وہاں پر لاش نہ تھی، وہ اسٹور میں بھی کہیں نہیں تھی۔ آخر گیا کہاں وہ؟ مردہ بھاگ گیا؟ میں نے کہا، وہ لوگ جاتے وقت لاش بھی ساتھ لے گئے ہوں گے۔ انور نے نفی میں سر ہلایا۔ لاش اٹھا کے نکلتے تو ہم نہ دیکھتے، پھر یا تو وہ بعد میں آئے ہوں گے یا ہو سکتا ہے رانا مرا نہ ہو۔ جس نے تصدیق کی وہ بھی جلدی میں تھا۔ ہاں، رانا بعد میں اٹھ کے بھاگ گیا، میں تو پریشانی میں بھول ہی گیا اسے۔ سردیاں نہ ہوتی تو لاش بو دیتی اور سب کو پتہ چل جاتا۔ میں نے کہا، کچھ بھی ہو سکتا تھا، یہ ممکن ہے کہ انہوں نے جاتے جاتے میں کسی سے کہہ دیا ہو کہ لاش اٹھا لینا۔ یہاں بھی تو ان کے فرما بردار نمکخوار ہیں۔ اب جو ہوا سو ہوا، آئندہ کی سوچ۔ وہ حرام زیادہ اب زیادہ خطرناک دشمن بن کر سامنے آئے گا، کم زیادہ کیا نادر شاہ کے مقابلے میں۔ چل واپس چل۔ ہم ایک لاحاصل مشن سے ناکام ہوئے تو روبی کا سامنا کرنا پڑا۔ یہ کیا؟ کہاں سے آ رہے ہو؟ وہ دراصل ہم باہر دنگل دنگل کھیل رہے تھے۔ میں نے اسے جواب دی۔ اگلے 2 دن کافی بھاگ دوڑ اور مصروفیت کے تھے، لیکن ہم نے پچھلے حصے کی مرمت کا کام ایک مستری کے سپرد کر دیا۔ اتنی بڑی کنسٹرکشن کمپنی کے لیے چھوٹا سا کام تھا۔ گزشتہ رات ہم نے اس واردات کے بارے میں زیادہ تفصیل سے بتا دیا تھا۔ ریشم زیادہ پریشان ہوئی، روبی پر اعتماد رہی۔ انور کے اعلان کے مطابق اس دن فاتحہ خوانی تھی، سکندر کی بیوی کے لیے بھی اور انور کی ماں کے لیے بھی۔ گرد و نواح سے شریک ہونے والے لوگ سارا دن آتے رہے اور منظر کسی تقریب جیسا رہا۔ پیچھے کے حصے میں بریانی اور زردے کی دیگیں کھنکتی رہیں۔ لوگ ڈٹ کر کھانے کے بعد چکنے ہاتھ داڑھی مونچھوں پر پھیرتے اور دعا کے بعد ہم سے ہاتھ ملاتے۔ دن میں وقت نکال کر میں ایک بار اسپتال گیا اور دوسری بار انور۔ ہمیں وہ سوتا وہی ملا اور ڈاکٹرز نے کہا کہ ابھی اس کے ذہن کو سکون کی ضرورت ہے اور جسم کو بھی۔ شام تک فاتحہ خوانی ختم ہوئی تو کرسیاں شامیانے ہٹانے والے آ گئے، پھر لان کی صفائی ہوتی رہی۔ اس میں ہمارا کام صرف حکم دینا تھا، لیکن تھکن پھر بھی سب پر غالب تھی۔ لاؤنج میں چائے پیتے ہوئے ہم سب خاموش اور افسردہ تھے۔ اگلے دن کا آغاز یوں ہوا کہ سکندر شاہ کی کنسٹرکشن کمپنی کے آفس کا عملہ ڈیوٹی پر حاضر ہو گیا۔ انور انہیں بریفنگ دینے آفس گیا تو مجھے اکیلے ہی اسپتال جانا پڑا۔ 10 بجے سکندر شاہ مجھے اپنے کمرے میں نہیں ملا، شاید وہ باتھ روم میں ہو۔ یہ سوچ کر میں انتظار کے لیے کرسی پر بیٹھ گیا۔ 10 منٹ گزر گئے تو مجھے تشویش ہونے لگی۔ میں نے باتھ روم کے دروازے پر دستک دی۔ شاہ جی، آپ اندر ہیں؟ جواب نہ ملا تو میں نے ہینڈل گھمایا اور اندر جھانکا۔ سکندر اندر نہیں تھا۔ میں نے واپس جا کے نیچے ریسیپشن سے رجوع کیا۔ ایک خوش شکل اور خوش مزاج لڑکی نے کسی نرس کو فون پر طلب کیا اور فون مجھے تھما دیا۔ یہ ڈیوٹی روم سے بات کر لی۔ کسی نرس نے پوچھا۔ جی فرمائیے۔ سکندر شاہ صاحب اپنے روم میں نہیں ہیں، وہ آپ کو گارڈن میں ملیں گے، آپ پیچھے چلے جائیں۔ میں باہر نکلا اور عمارت کے گرد گھوم کے عقبی حصے میں پھیلے ہوئے پارک میں پہنچا۔ وہاں بہت سے لوگ تھے۔ میں نے ایک سرے سے دوسرے سرے تک جائزہ لیا اور ہر مریض کی صورت کو غور سے دیکھا۔ سکندر کہیں بھی نہیں تھا۔ اب مجھے کچھ پریشانی ہونے لگی۔ ایک بار پھر استقبالیہ پر جا کر میں نے شکایت کی۔ اب اسٹاف نرس کو طلب کیا گیا اور انہوں نے سکندر کی تلاش شروع کی۔ وہ کینٹین میں ہو سکتا تھا، ایک کے بعد دوسری کینٹین میں بھی وہ نہ ملا۔ اس نے اسپتال کے مریضوں والے کپڑے پہن رکھے تھے، اس لباس میں وہ گیٹ سے باہر نہیں نکل سکتا تھا۔ میری تشویش اب اسٹاف کے لیے بھی پریشانی کا باعث بن رہی تھی، کیونکہ سکندر شاہ اسپتال میں کہیں نہیں تھا۔ میرے ذہن میں اندیشہ جگہ بنانے لگے۔ وہ دیوانگی کی کیفیت میں بھاگ گیا اسے اغوا کر لیا گیا۔ سکندر کے غائب ہو جانے سے اسپتال کے عملے پر بدحواسی طاری تھی۔ میں نے اسپتال کے MS سے رجوع کیا۔ وہ غیر ضروری طور پر بد دماغ آدمی تھا۔ اس نے بیزاری سے کہا، اب مریض نہیں مل رہا تو میں کیا کروں؟ خود تلاش کروں اسے؟ میں نے غصے کو ضبط کیا۔ یہ آپ کی مرضی ہے، خود تلاش کریں یا عملے سے کہیں۔ ابھی آپ نے بتایا کہ آپ ہر جگہ دیکھ چکے ہیں۔ دیکھیے، میرے کہنے کی بات اور ہے، آپ سختی سے کہہ سکتے ہیں۔ اس نے مذاق اڑانے والے انداز میں کہا، یعنی سختی سے کہنے سے آپ کا مریض مل جائے گا؟ لوک یار مسٹر MS، میں نے مریض کو اسپتال میں داخل کرایا تھا، کسی یتیم خانے میں نہیں۔ اس کی سیکیورٹی آپ کی ذمہ داری تھی۔ اگر یتیم خانہ نہیں تو یہ جیل خانہ بھی نہیں ہے، ہم مریض کو باندھ کے نہیں رکھ سکتے۔ آپ کا مریض بھاگ گیا ہوگا۔ کیا مریض یہاں سے بھاگ بھی جاتے ہیں؟ بس 2 بل ادا کیے بغیر بھاگ گئے۔ ایک تو اوپر والے کمرے کی کھڑکی سے فلمی انداز میں لٹک کے نکل گیا، وہ بھی رات کے وقت۔ ہمارا لاکھوں کا نقصان ہوا تھا، لیکن یہ مریض سکندر شاہ تھا، کروڑ پتی بلڈر، اسی لیے VIP روم میں تھا۔ اس کی ادائیگی ایڈوانس میں تھی اور وہ نفسیاتی مریض تھا۔ پھر تو اسپتال ذمہ دار نہیں ہے اگر ایک پاگل بھاگ جائے تو۔ آپ جا سکتے ہیں۔ میں نے ایک دم میز پر مکہ مارا۔ میں کہاں جا سکتا ہوں یہ بھی بتا دوں آپ کو؟ میں سیدھا پولیس میں اسپتال کے خلاف FIR کٹوانے جاؤں گا کہ مجھے شک ہے اسپتال والوں نے اس کے گردے نکال لیے، اس کا بلڈ لے لیا، شاید اس کا جگر بھی اور اس کا بون میرو بھی۔ جب وہ مر گیا تو اسے پوسٹ مارٹم کے لیے کسی میڈیکل کالج کو بیچ دیا یا خاموشی سے دفنا دیا۔
اور اس کیس کی رپورٹ کل کے اخبارات میں شائع ہوگی تو تمہارا اور تمہارے اسپتال کا نام بھی ہوگا. پھر آ جانا میرے خلاف ڈیفیم کا کیس کرنے. میں بھی کوئی معمولی وکیل نہیں کروں گا. تمہاری گرفتاری کے وارنٹ نہ جاری کرا دیا نا تو میرا نام بھی ملک سلیم اختر نہیں. سی یو ان دا کورٹ. میں کھڑا ہو گیا. وہ شخص جو کسی بیوروکریٹ کی طرح کڑ رہا تھا ایک دم غرض مند درخواست گزار بن گیا. ملک صاحب آپ تو بلا وجہ ناراض ہو گئے. میں ابھی عملے کو اور سیکیورٹی والوں کو طلب کرتا ہوں. مل جائیں گے شاہ صاحب, پلیز بیٹھیے. اب اس کا سارا غصہ عملے پر اترا. اس نے ایک ایک کو برطرفی اور جیل کی دھمکی دی. مریض کو تلاش کر کے لاؤ 10 منٹ میں, ورنہ کسی کی خیر نہیں. آدھے گھنٹے میں اس نے بڑے اصرار اور عارضی کے ساتھ مجھے چائے پینے پر مجبور کیا اور یقین دلاتا رہا کہ مریض ضرور ملے گا. لیکن ایسا نہیں ہوا. ابھی تک میں نے ایک امید پر انور سے بات نہیں کی تھی. میں نے MS کا فون استعمال کرتے ہوئے انور کو بتایا کہ سکندر شاہ اسپتال سے غائب ہے اور تلاش کے باوجود نہیں ملا. وہ ہنس کر بولا ملے گا کیسے؟ وہ ابھی 5 منٹ پہلے گھر پہنچا ہے. گھر پہنچ گیا؟ اچھا میں آتا ہوں. میں نے اخلاقی طور پر MS سے معذرت کی اور اس کی بات سنے بغیر کمرے سے نکل گیا. مراد ہاؤس میں عجیب منظر تھا. سکندر شاہ کی آوازیں کمرے سے سنائی دے رہی تھی اور دروازہ بند تھا. ریشم کے ساتھ روبی کچھ حیران پریشان لاؤنج میں بیٹھی تھی اور شاید انہیں میرا انتظار تھا. انور کہاں ہے؟ اندر شاہ جی کے ساتھ. دروازہ کیوں بند ہے؟ انور نے شاہ جی کو روک رکھا ہے, اندر جا کے دیکھ لو. میں نے نوک کیا تو انور نے دروازہ کھولا اور پھر بند کر دیا. سکندر کمرے میں چکر لگاتے لگاتے ذرا دیر کے لیے رکا. اچھا کیا تو آ گیا ملک. اس الو کے پٹھے نے مجھے بند کر رکھا ہے. میں کوئی پاگل ہوں کیا؟ بالکل نہیں, مگر جانا کہاں ہے آپ کو؟ ارے وہاں ایک حرامزادہ آ گیا تھا میرے پاس, میرے کمرے میں آ گیا. اتنی بڑی داڑھی تھی اس کی. وہاں اسپتال کے کمرے میں؟ کون تھا؟ ڈاکٹر تھا کوئی؟ او نہیں یار, مجھ سے کہنے لگا کہ بیٹا تو نے گنوا دیا, اب یہ 2 بھی مارے جائیں گے. ان سے کہہ دینا کہ ہم سے پنگا نہ لیں, ورنہ جو ہو چکا اس سے بھی برا ہوگا. میں نے گالیاں دی تو بھاگ گیا. میں اس کے پیچھے دوڑا اور دوڑتے دوڑتے گھر تک آ گئے. نام نہیں پوچھا اس کا. اس نے کہا نام کو چھوڑو, میں بہت خطرناک آدمی ہوں. میں نے کہا تم جیسے 101 میں گاڑ چکا ہوں. تم نے بات نہ مانی ہماری تو سب کو ایک ہی قبر میں دبا دوں گا. رانا نام ہے میرا. میں اچھل پڑا. رانا؟ یہی نام بتایا تھا اس نے؟ ہاں, اور میں نے کہا میں ہوں رانا کا نانا, نانا پاٹیکر. وہ ایک دم نکل بھاگا. میں اس کے پیچھے لپکا تو وہ بھاگا اور میں اس کے پیچھے رہا. لیکن باہر نکل کر وہ بیٹھ گیا ایک موٹر سائیکل پر جو کوئی اور چلا رہا تھا اور وہ بھاگ گیا. آپ کو کسی نے روکا نہیں گیٹ پر؟ وہ تو کچن میں گھس گیا تھا, پھر پیچھے دیوار تھی اس کے اوپر سے کود گیا. وہاں مجھے دیر ہو گئی. پتھر تو مارا تھا میں نے اسے, لگا بھی تھا. میں دیوار پر چڑھنے لگا تو گرا, دوبارہ چڑھا, اتنی دیر میں وہ بھاگ گیا. تو اب کہاں جا کر ماریں گے آپ اسے؟ میں نے موٹر سائیکل کا نمبر دیکھ لیا تھا, میں اسے تلاش کر لوں گا. میرا دوست ہے موٹر رجسٹریشن میں, چھوڑوں گا نہیں میں اسے. میں اسے گولی مار دوں گا, ایٹم بم گرا دوں گا اس پر, سالے کو پتہ بھی نہیں چلے گا. وہ قہقہا مار کر ہنسا. صاف نظر آتا تھا کہ اس کی کیفیت ہذیانی ہے. وہ رفتہ رفتہ دیوانگی کی طرف بڑھ رہا تھا. مجھے لگتا تھا کہ ہر گزرتے دن کے ساتھ اس کی کیفیت جنونی ہوگی. نہ میں ماہر نفسیات تھا اور نہ ڈاکٹر. اس کی یہ حالت ایک دن میں نہیں ہوئی تھی اور اس میں بہتری بھی ایک دن میں نہیں آ سکتی تھی. اس کے لیے ضروری تھا کہ وہ طویل عرصے تک زیر علاج رہے, کسی الگ تھلگ جگہ پر جہاں سے وہ بھاگ نہ سکے اور نہ کسی کو نقصان پہنچا سکے. کیا خیال ہے, چل کے تلاش کریں اسے؟ انور نے پوچھا. میں چونکا. ہاں, آخر اس کی ہمت کیسے ہوئی شاہ جی کے ساتھ بدتمیزی کرنے کی, اور پھر بھاگ بھی گیا. مرد کا بچہ تھا تو رکتا نا. میں جانتا ہوں رانا کو. تم جانتے ہو؟ شاہ جی نے خوش ہو کر کہا. مجھے موٹر سائیکل کے نمبر سے یاد آیا, آخر میں 420 ہے نا. وہ ہے پکا 420, بدماش. بس تو پھر چلتے ہیں. انور, وہ تمہارے ابا تو شکاری تھے نا, ان کی بندوق کہاں ہے؟ رکھی ہے, جاتے وقت اٹھا لیں گے, لیکن پہلے کھانا کھائیں گے, مجھے بھوک لگی ہے. اس کے بعد جو ہوا میری اور انور کی سادہ سی پلاننگ تھی. ہم نے اسے باتوں میں الجھا لیا اور روبی نے اس کو کھانے میں خواب آور دوا دے دی. ہم ڈاکٹر کو بلاتے تو وہ بدک جاتے. سکندر شاہ کو بہت جلدی تھی, اس نے کھانے میں دیر نہ لگائی, مگر ہم وقت گزارتے رہے اور اسے بہلاتے رہے. پھر انور نے کہا کہ وہ بندوق لے آئے تو چلتے ہیں. سکندر نے فاتحانہ قہقہہ لگایا. اس سالے رانا کی قضا یہ آئی تھی کہ سکندر اعظم سے پنگا لے لیا. مارا جائے گا آج. تم گولی وہ ڈالنا جو سور کو مارنے کے کام آتی ہے. بہت مارا ہے میں نے پہلے بھی. رفتہ رفتہ وہ پرسکون اور خاموش ہوتا گیا اور اس کی زبان لڑکھڑانے لگی. پھر وہ ایک طرف لڑکا اور سو گیا.
ہم نے اسے اٹھا کے گاڑی میں پیچھے لٹایا اور اسے واپس وہیں لے گئے جہاں سے وہ فرار ہوا تھا۔